रब करीम ने आपका साया जमीन पर न डाला, रब ताला ने आपका साया जमीन पर न डाला ताकि कोई शख्स आपके साए पर कदम न रख सके। रब ताला ने आपके साए मुबारक को जमीन पर न डाला ताकि कोई भी शख्स आपके साए पर चल न सके। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। सामईन किराम, आज की वीडियो में हम ये गुफ्तगू करेंगे कि हमारे आका, हमारे मावा, हमारे मलजा जनाब अहमद मुस्तफ़ा मोहम्मद अरबी रूह फिदा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़ाते अनवर का साया मुबारक था या नहीं। प्यारे आका नबी जन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात का साया ज़मीन पर पड़ता था या नहीं, इसके रिलेटेड आज हम अपनी वीडियो में बात करेंगे, गुफ्तगू करेंगे और इसके दलाइल हम कुरान और हदीस से और देवबंदी और वहाबी और अहले हदीस के किताबों से हम पेश करेंगे कि उन्होंने भी ये इकरार किया है कि नबी अकरम जनाब अहमद मुस्तफ़ा मोहम्मद अरबी रूह फिदा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ाते अनवर का साया मुबारक ज़मीन पर न गिरता था। अल्लाह ताला ने अपने महबूब जनाब अहमद मुस्तफ़ा मोहम्मद अरबी रूह फिदा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को जहां सदहा हजारों मौजज़े अता किए, वहीं एक और मौजज़ा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को अता किया। वो ये कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तने मुबारक को जिस्म अक़दस को बेसाया बनाया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अनवर को बेसाया बनाया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अतहर का साया न पड़ता था। धूप, चांदनी, चिराग वगैरह की रोशनी में भी, धूप हो या चांदनी या चिराग की रोशनी वगैरह में भी आपके जिस्म अतहर का साया बिल्कुल ना पड़ता था इन रोशनियों के अंदर। और साथ ही साथ ये कि न सिर्फ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अतहर का बेसाया होना, बल्कि ये भी था कि जो लिबास, जो कपड़ा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहनते तो वो कपड़ा भी बेसाया हो जाता। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अतहर के साथ साथ हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जो कपड़ा, जो लिबास अपने ज़ेबे तन फरमाते तो वो कपड़ा भी बेसाया हो जाता। तो सामईन किराम, इस पर कुरानी आयत करीमा और अहादीस मुबारका और अक़वाल फ़ुक़हाए किराम, बल्कि खुद वहाबी और देवबंदियों के अक़वाल गवाह और शाहिद है इस पर। तो सामईन किराम, आइए सबसे पहले हम अपना रुख कुरान मजीद की तरफ करते हैं। कुरानी आयात से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ात का बेसाया होना साबित करते हैं। रब ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन, तहकीक के तुम्हारे पास रब ताला की तरफ से एक नूर आया और रोशन किताब। दूसरी जगह मेरा रब इरशाद फरमाता है कि या अय्युहन नबिय्यु इन्ना अर्सलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निहि व सिराजन मुनीरा। ए नबी, बेशक हमने आपको खुशखबरी देता, डर सुनाता, हाजिर और नाजिर बनाकर भेजा और अपने रब के हुक्म से उसकी तरफ बुलाने वाला, व सिराजन मुनीरा और सूरज को चमकाने वाला। तीसरी जगह मेरा रब इरशाद फरमाता है कि मतल नूरिही कमिश्कातिन फीहा मिस्बाहुन अल मिस्बाहु कज़ुजाज़तिन। मेरे आका नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नूर की मिसाल यहाँ दी जा रही है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर ऐसा है जैसा कि एक ताक हो जिसमें चिराग हो और वो चिराग एक चिमनी में हो, वो चिराग एक चिमनी में हो। सामईन किराम, इससे पहले यह समाअत करें कि हमने इन तीनों आयत मुबारका से इससे पहले वाली वीडियो के अंदर हमने ये साबित किया है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात नूर है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर है। ये चीज़ हमने कुरान और हदीस और अक़वाल फ़ुक़हाए किराम और साथ ही साथ हमने वहाबी और मुर्तदीन के अक़वाल से साबित किया है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात नूर है। अब सामईन किराम, ये जो तीनों आयतें मज़कूरा हमने आपके सामने पेश की, तो उसमें सबसे पहली आयत में रब ताला ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को नूर फरमाया। क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूर, रब ताला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को नूर फरमाया पहली आयत के अंदर। अब दूसरी आयत के अंदर रब ताला ने इन्ना अर्सलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निहि व सिराजन मुनीरा, सूरज कहकर पुकारा। दूसरी आयत करीमा में रब ताला ने अपने महबूब को सूरज कहकर पुकारा। और तीसरी आयत मुबारका में रब ताला ने अपने महबूब को, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को नूर और साथ ही साथ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने मुबारक को चिराग की चमनी कहा। तो सामईन किराम, इन तीनों चीजों से हमें यह हासिल हुआ कि जाहिर सी बात है, न तो नूर का साया होता है, न सूरज का साया होता है, न ही साफ चिमनी का साया होता है। इन तीनों में से किसी का भी आप देख लो तो किसी का साया नहीं होता है। ना तो नूर का साया होता है, न सूरज का साया होता है और ना साफ चिमनी का साया होता है। तीनों में से किसी का साया नहीं होता है। तो सामईन किराम, इन आयत मुबारका से, ये तीन आयत मुबारका हमने आपके सामने पेश की, तो इन आयत मुबारका से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात का, जिस्म अतहर का, जिस्म अक़दस का बेसाया होना साबित होता है। सामईन किराम, साथ ही साथ ये समाअत करते चलें कि तफसीर मदारिक शरीफ में
पारा नंबर 18 सूरह नूर आयत लौला इद समीतुमूहु के मातहत एक वाकया नकल फरमाया है। लौला इद समीतुमूहु के मातहत एक वाकया नकल फरमाया हजरत उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रदियल्लाहु ताला अन्हा की जात का। लोगों ने हजरत आयशा सिद्दीका रदियल्लाहु ताला अन्हा जो कि ज़ौजा नबी है और साथ ही साथ शहजादी हजरत अबू बकर सिद्दीक है, तो हजरत आयशा सिद्दीका रदियल्लाहु ताला अन्हा की जात पर लोगों ने तहमत लगाई। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमईन से इस मुतालिक मशवरा किया। इसके मुतालिक हुजूर सल्लल्लाहु ताला वसल्लम ने सहाबा किराम को इकट्ठा किया और सहाबा किराम से मशवरा किया। तो उस वक्त हजरत ज़ुन्नुरैन हजरत उस्मान इब्न अफ़्फ़ान रदियल्लाहु ताला अन्हु ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला वसल्लम की जात में यूं अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम, रब्बे करीम ने आपका साया जमीन पर न डाला, रब ताला ने आपका साया जमीन पर न डाला ताकि कोई शख्स आपके साये पर कदम न रख सके। रब ताला ने आपके साये मुबारक को जमीन पर न डाला ताकि कोई भी शख्स आपके साये पर चल न सके। तो जब रब ताला ने किसी शख्स को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साये पर कदम रखने का मौका न दिया तो किसी को यह कुदरत कैसे देगा कि आपकी ज़ौजा, आपकी वाइफ हजरत आयशा सिद्दीका रदियल्लाहु ताला अन्हा की असमत पर तहमत लगाए। रब ताला ने आपको इतना महफूज रखा, आपको इतना गंदगियों से महफूज रखा और साथ ही साथ कि आपके साये पर किसी को कदम रखने का मौका न दिया। रब ताला की जात ने आपका साया इसलिए ना बनाया ताकि कोई शख्स आपके साये पर कदम ना रख सके, इसलिए रब ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साया ना बनाया। हजरत उस्मान इब्न अफ़्फ़ान नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में आलिया में यूं अर्ज करते हैं कि या रसूल अल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम, तो जब रब ताला ने किसी शख्स को आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साये पर कदम रखने का मौका न दिया तो किसी को यह कैसे कुदरत देगा कि आपकी ज़ौजा मोहतरमा, आपकी वाइफ हजरत आयशा बिनते अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हुमा की जात पर, इस्मत पर तहमत लगाए? यह कैसे मुमकिन हो सकता है? और साथ ही साथ खलीफतुल मुस्लिमीन अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर इब्न खत्ताब रदियल्लाहु ताला अन्हु ने नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला वसल्लम के दरबार आलिया में यूं अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हमको मुनाफिकों के झूठे होने का यकीन है, हमको मुनाफिकों के झूठे होने का यकीन है, क्योंकि अल्लाह ताला ने आपके जिस्म पाक को मक्खी बैठने से महफूज रखा है। हजरत उमर इब्न खत्ताब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार आलिया में यूं अर्ज करते हैं कि या रसूल अल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हमको मुनाफिकों के झूठे होने का यकीन है क्योंकि अल्लाह ताला ने आपके जिस्म पाक को मक्खी बैठने से महफूज रखा है। अब क्यों महफूज रखा है तो बताते हैं, क्योंकि मक्खी जो होती है वो गंदगियों पर पड़ती है, मक्खी गंदगियों पर पड़ती है जिसमें वो लिथड़ जाती है, मक्खी गंदगियों में पड़ती है जिसमें वो लिथड़ जाती है, पूरी की पूरी वो डूब जाती है उसके अंदर, गंदगियों के अंदर। तो सामने इकराम आखिर में हज़रत उमर इब्न खत्ताब इरशाद फरमाते हैं कि जब रब ताला ने आपको इस कदर गंदगी से बचाया, इस कदर गंदगी से बचाया, किस कदर के अगर मक्खी आपके जिस्म अक़दस पर बैठती, क्योंकि मक्खी जो होती है वो गंदगियों पर बैठती है और गंदगी पर बैठने के बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अक़दस पर बैठती है अलियाज़ु बिल्लाह, तो रब ताला की जात को यह भी गवारा न था कि गंदगी पर बैठने वाली मक्खी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अतहर पर बैठे। हजरत उमर इब्न खत्ताब हुजूर के दरबार में यह अर्ज करते कि या रसूल अल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम, तो जब रब ताला ने आपको इस कदर गंदगी से बचाया, इस कदर गंदगी से बचाया, तो उस बीवी की सोहबत से क्यों ना बचाता जो ऐसी बुराई में लिथड़ी हुई हो? उस बीवी की सोहबत से क्यों ना बचाएगा जो ऐसी बुराई में लिथड़ी हुई हो? यानी ये कि हजरत आयशा सिद्दीका रदियल्लाहु ताला अन्हा एक पाक है, पाक ज़ौजा मोहतरमा है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़वाज मुतहहिरात में से है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रब ताला ने एक छोटी सी गंदगी, मक्खी पर गंदगी लगती है और वो गंदगी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अक़दस पर बैठती है और अल्लाह ताला की जात को यह गवारा न था कि मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर जिस्म अक़दस पर गंदगी वाली मक्खी बैठे। तो इस कदर ये छोटी सी कुदरत, छोटी सी गंदगी से रब ताला ने अपने महबूब को महफूज रखा। ये तो बहुत बड़ी गंदगी हो गई कि लोगों ने हजरत आयशा सिद्दीका रदियल्लाहु ताला अन्हा की जात पर तहमत लगाई, अल-अयादु बिल्लाह तुम अल-अयादु बिल्लाह, कि अगर ये चीज होती, अगर उन पर तहमत लगाती और अगर वो उसमें सही होती तो रब ताला नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत आयशा सिद्दीका से दूर रखता।
لیکن یہاں وہ معاملہ نہیں ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پاک ازواج مطہرات میں سے ہیں. رب تعالی نے اپنے محبوب کو اس قدر گندگی سے بچایا, اس قدر چھوٹی سے چھوٹی قدر گندگی سے بچایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اقدس پر مکھی نہ بیٹھتی تھی. یہ یاد رکھیے کہ حضور کے جسم اقدس پر مکھی نہ بیٹھتی تھی. رب تعالی نے اپنے محبوب صلی اللہ تعالی وسلم کے جسم اقدس پر مکھی بیٹھنا پسند نہ کیا. مکھی بیٹھنا پسند نہ کیا تو رب تعالی اپنے محبوب کو اس بیوی کی صحبت سے کیوں نہ بچائے گا جو ایسی برائی میں لتڑی ہوئی ہو. اس بیوی کی صحبت سے کیوں نہ بچائے گا جو ایسی برائی میں لتڑی ہوئی ہو. اس سے حاصل یہ ہوا کہ حضرت عائشہ صدیقہ پر منافقوں نے تہمت لگائی تھی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی ذات پر منافقوں نے تہمت لگائی. ہمارا ٹاپک وہ نہیں, بلکہ ہمارا ٹاپک یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر جس میں اقدس پر مکھی نہ بیٹھتی تھی. حضرت عمر ابن خطاب نے یہ عرض کیا کہ یا رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام, رب تعالی نے آپ کے جسم اقدس پر مکھی بیٹھنے سے محفوظ رکھا ہے. سامعین کرام, حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے بیان سے یہ معلوم ہوا کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی وسلم کا جسم اطہر جسم اقدس بے سایہ ہے. اور ساتھ ہی ساتھ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے بیان سے یہ معلوم ہوا کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی وسلم کے جسم اطہر پر جسم اقدس پر مکھی نہ بیٹھتی تھی. تو سامعین کرام, حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جسم اطہر کا بے سایہ ہونا یہ بھی رب تعالی کا ایک معجزہ ہے. اور ساتھ ہی ساتھ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جسم اطہر پر مکھی کا نہ بیٹھنا یہ بھی ایک معجزہ ہے رب تعالی کی طرف سے. سامعین کرام, اب ہم مین ٹاپک پر آتے ہیں کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی وسلم ہمارے بڑے بھائی کی طرح بشر ہے, الیاذ باللہ, الیاذ باللہ, ان کو پیٹ پیچھے کا علم نہیں, الیاذ باللہ, ان پر لاکھوں لعنت ہے, صدائے لعنت ہے. اب آئے ہم اپنا رخ وہابی اور دیوبندیوں کی کتابوں سے ثابت کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جسم اقدس کا سایہ نہ تھا. نبی اکرم صلی اللہ تعالی وسلم کی ذات کا سایہ نہ تھا. یہ وہابی اور دیوبندیوں کے اقوال سے, ان کی کتابوں سے ہم ثابت کریں گے. سامعین کرام, نبی اکرم صلی اللہ تعالی وسلم کے جسم اطہر کا بے سایہ ہونا, اسے علماء دیوبند, غیر مقلد یعنی اہل حدیث نے بھی مانا ہے. علماء دیوبند, وہابیوں اور غیر مقلدوں نے بھی مانا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا سایہ نہ تھا. اور ساتھ ہی ساتھ وہ لوگ وہابی, دیوبندی اور اہل حدیث اس پر پرزور دلائل پیش کرتے ہیں. نہ معلوم آج کے وہابی اور آج کے دیوبندیوں کو کیا ہو چکا ہے کہ اپنے پیشواؤں کی بات نہیں مانتے. آج کے دور کے جو وہابی اور دیوبندی اور جو اہل حدیث ہے وہ اپنے پیشواؤں کی بات نہیں مانتے. تو کیا وہی اپنی راہ پر نہیں چلتے؟ وہ جو کہتے ہیں چلو ہم مانتے ہیں کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا سایہ نہ تھا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات نور ہے, لیکن تم کہتے ہو کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا سایہ تھا, الیاذ باللہ. ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ حضور کا سایہ نہ تھا. تو سامعین کرام, جب تم مانتے ہو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ تھا تو تمہارے پیشواؤں نے یہ کیسے لکھا؟ اگر تم سچے ہو تو تمہارے پیشوا کھوٹے, اگر تمہارے پیشوا سچے ہیں تو تم کھوٹے ہو. رب تعالی ان لوگوں کو حق دھرمی کے بجائے حق قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سامعین کرام, دیوبندی علماء کے اقوال ملاحظہ فرمائے. دیوبندیوں کے بڑے پیشوا, سب سے بڑے پیشوا, ان کے شیخ, ان کے زبان میں جو کہتے ہیں تو مولوی رشید احمد گنگوہی, مولوی رشید احمد گنگوہی اپنی کتاب امداد السلوک میں صفحہ نمبر 86 میں یہ لکھتے ہیں. مولوی رشید احمد گنگوہی اپنی کتاب امداد السلوک میں صفحہ نمبر 86 پر یہ لکھتے ہیں, بتواتر ثابت شود حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سایہ نہ داشتن. بتواتر ثابت شود حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سایہ نہ داشتن, یعنی یہ کہ تواتر سے ثابت ہے کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بے سایہ ہے, کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سایہ نہ رکھتے تھے, یہ تواتر سے ثابت ہے. اور آگے مولوی رشید احمد گنگوہی اپنی کتاب امداد السلوک میں کہتے ہیں کہ وظاہر است بجز نور ہما اجسام ذل میدارند, وظاہر است بجز نور ہما اجسام ذل میدارند, ظاہر ہے کہ نور کے علاوہ تمام اجسام, ظاہر است بجز نور ہما اجسام ذل میدارند, کہ ظاہر ہے کہ نور کے علاوہ تمام اجسام سایہ رکھتے ہیں. ظاہر ہے کہ نور کے علاوہ تمام اجسام سایہ رکھتے ہیں. اس سے پہلی والی لائن میں انہوں نے یوں کہا کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بے سایہ تھے, نبی اکرم صلی اللہ تعالی وسلم سایہ نہ رکھتے تھے. سامعین کرام, سایہ نہ رکھتے تھے. اور دوسری لائن میں کہا کہ ظاہر ہے کہ نور کے علاوہ تمام اجسام کا سایہ ہوتا ہے.
تو اس سے ثابت ہوا کہ حضور صلی اللہ تعالی وسلم کی ذات کا سایہ نہ تھا. یہ مولوی رشید احمد گنگوہی نے اپنی کتاب امداد السلوک میں کہا ہے. تو دوستو یہ عقیدہ ان کے بڑے شیخ مولوی رشید احمد گنگوہی کا ہے. یہ عقیدہ مولوی رشید احمد گنگوہی کا ہے جو کہ وہابیوں کے سب سے بڑے شیخ ہے. کتب وقت ہے، نہ جانے کیا کیا ہے ان کا یہ عقیدہ ہے. اب آئیے ہم اپنا رخ غیر مقلدوں کی طرف کرتے ہیں جنہیں اہل حدیث کہا جاتا ہے اس دور کے اندر. تو غیر مقلد اہل حدیث کے مایہ ناز عالم حافظ محمد صاحب لکھوی اپنی کتاب تفسیر محمدی 7ویں منزل صفحہ نمبر 429 پر لکھتے ہیں، جہاں گری سخت ہوندی تا سریر بدل سایہ کردہ تے اوپر زمین نہ پوندا سایہ حضرت پیغمبر دا. تے اوپر زمین نہ پوندا سایہ حضرت پیغمبر دا. اس کا مطلب یہ کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جسم اطہر کا سایہ زمین پر نہ پڑتا تھا. حضور اکرم صلی اللہ تعالی وسلم کی ذات کا سایہ مبارک زمین پر نہ پڑتا تھا. تو یہ تو اہل حدیث کے مایہ ناز عالم محمد صاحب لکھوی نے اپنی کتاب تفسیر محمدی میں لکھا ہے. آپ نے وہابیوں کے مولوی رشید احمد گنگوہی سے بھی یہ ثابت کر چکے ہم نے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا سایہ نہ تھا. ساتھ ہی ساتھ غیر مقلد اہل حدیث کی کتابوں سے بھی ہم نے ثابت کیا کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی وسلم کی ذات کا سایہ نہ تھا. اس سے معلوم ہوا کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی وسلم کو رب تعالی نے بے سایہ فرمایا. سامعین کرام، آئیے ہم اپنے ولی کریم کی طرف آتے ہیں، اولیاء کرام کی طرف آتے ہیں. حضرت امام غزالی رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی وسلم کی ذات کا سایہ اس لیے نہ تھا کہ جو سایہ ہوتا ہے وہ جسم سے لطیف ہوتا ہے، یعنی جسم سے زیادہ اچھا سایہ ہوتا ہے. حضرت امام غزالی فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ اس لیے نہ تھا کہ جو سایہ ہوتا ہے وہ جسم سے لطیف ہوتا ہے، جسم سے اچھا ہوتا ہے. جیسے کہ دیوار، درخت وغیرہ یہ تمام جسم کثیف ہے. دیوار ہو، درخت ہو، جو بھی چیز ہے وہ تمام کے تمام جسم کثیف ہے، اور اس کا سایہ جو ہوتا ہے وہ جسم لطیف ہوتا ہے. یعنی یہ کہ جو اصل شے ہوتی ہے اس کا سایہ اس سے زیادہ اچھا ہوتا ہے. اصل شے جو ہوتی ہے جس میں کثیف ہے تو اس سے اچھے جس میں لطیف ہوتا ہے. یعنی یہ کہ جو شکل ہوتی ہے، جو شے ہوتی ہے، اس سے اچھا اس کا سایہ ہوتا ہے. اور سامعین کرام، کائنات میں پوری ورلڈ میں آج سے 1400 سال سے پہلے سے لے کر جب سے کائنات بنی ہے تب سے لے کر صبح قیامت تک نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جسم اطہر کی طرح کسی کا جسم لطیف ہو ہی نہیں سکتا. اگر رب تعالی نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا سایہ رکھتا تو اس سے ثابت ہوتا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اقدس سے زیادہ ان کا سایہ لطیف ہے. اگر رب تعالی اپنے محبوب کا سایہ رکھتا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات سے زیادہ لطیف ان کا سایہ ہوتا. تو رب تعالی نے اپنے محبوب کی لطافت میں اتنی کمی بھی نہ کی کہ رب تعالی نے اپنے محبوب صلی اللہ تعالی وسلم کا سایہ تک نہ رکھا، اس لیے کہ اپنے محبوب صلی اللہ تعالی وسلم کے جسم لطافت کے اندر کمی نہ آ جائے. اور آپ کا سایہ ہوتا تو آپ سے زیادہ لطیف ہوتا. اس سے پہلے بتایا کہ جسم کثیف سے زیادہ جسم لطیف، کہ جسم کثیف جو اصل شے ہے اس سے زیادہ اچھا ہوتا ہے جسم لطیف جو سایہ ہوتا ہے. تو اگر آپ کا سایہ ہوتا تو آپ سے اچھا ہوتا، تو آپ کے صفت لطافت میں کمی ہوتی. اور رب تعالیٰ نے آپ کو تمام چیزوں سے نوازا ہے، آپ اپنی تمام خوبیوں میں، تمام صفات میں اکمل ترین ہے. سامعین کرام، یہ تقابل رب کریم کو پسند تھا. یہ تقابل رب کریم کو پسند نہ تھا کہ اگر نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا سایہ ہوتا تو حضور سے زیادہ خوب روح ہوتا، اعوذ باللہ. جبکہ پوری کائنات میں نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جسم اقدس کی طرح لطیف کوئی چیز ہو ہی نہیں سکتی، خوبرو کوئی چیز ہو ہی نہیں سکتی. شاعر کہتا ہے کہ سایہ پسند آیا نہ پروردگار کو، سایہ پسند آیا نہ پروردگار کو، بے سایہ کر دیا سایہ دیوار کو، بے سایہ کر دیا اس سایہ دیوار کو. آقا کریم رؤوف رحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بے سایہ ہونے کے اتنے دلائل ہیں، اتنے پروف ہے کہ اگر اسے اجماعی مسئلہ کہہ دیا جائے تو بے جا نہ ہوگا. اتنے دلائل ہے، اتنے پروف ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی وسلم بے سایہ ہے. اگر اسے اجماعی مسئلہ کہہ دیا جائے تو بے جا نہ ہوگا. نہ معلوم آج کے وہابی، آج کے دیوبندی کیوں انکار کرتے ہیں، اور انہیں انکار کرنے میں کیا عذر درپیش ہوتا ہے یہ بھی نہیں معلوم. یہ تو ان کے وہابی کے پیشوا نے، غیر مقلدوں کے پیشواؤں نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بے سایہ ہے.
اور ساتھ ہی ساتھ یہ کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے کہ بے سایہ ہونا، یہ کوئی تعجب والی اچنبے والی بات نہیں ہے، بلکہ سایہ نہ ہونا یہ نشان الوہیت بھی نہیں ہے۔ سایہ نہ ہونا نشان الوہیت یعنی اللہ تعالیٰ کی شان میں سے بھی نہیں ہے۔ سایہ نہ ہونا یہ نشان الوہیت میں سے بھی نہیں ہے۔ سایہ نہ ہونا یہ نشان الوہیت میں سے نہیں ہے، جو کہ یہ شرک ہوتا۔ اگر نشان الوہیت ہوتا سایہ نہ ہونا تو شرک مانا جاتا، لیکن سایہ نہ ہونا یہ نشان الوہیت ہے ہی نہیں، تو شرک کہاں سے ہوتا؟ اگر نشان الوہیت نہیں تو شرک بھی نہیں ہوگا، ظاہر سی بات ہے۔ دنیا میں کروڑ ہو صد ہاں اشیاء ایسی ہے جو بے سایہ ہے، وہاں ان کو ماننے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی، لیکن یہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بے سایہ ہونا، اس میں ان کو رکاوٹ آتی ہے۔ خیر، ہم نے ان کے پیشواؤں اور ان کے بڑے بڑے شیخوں سے اور ان کی کتابوں سے ثابت کیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بے سایہ ہے۔ واللہ تعالی عالم بالصواب۔